अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर हाजिर हूँ। नावल का नाम है दर्द शब हिजरा, मुसन्निफ़ा है ज़ैनब आलिया, किस्त नंबर 20। वक्त का काम है गुज़रना, सो गुज़रने लगा। बच्चे बालिग हो गए, पुरानी बातों पर मिट्टी डाली जा चुकी थी। रिश्तों को नए सिरे से परवान चढ़ाने की तगोदो की जाने लगी। वीरे दी जान मेरी आन बान शान, दे दिया तुम्हारा चाइनीज़ लिखाई वाला ख़त लाला को। जानती हो इतनी मुश्किलों से तुम्हारे डाले गए कीड़े मकोड़ों को जोड़ तोड़ कर पढ़ा। उन्होंने कहा तुम्हारा ख़त फ्रेम करवा कर कमरे में लगाएंगे। मोबाइल कान से लगाए 18 साला आरिफ सहज सहज कदम लिए सीढ़ियाँ नीचे उतर रहा था। दोनों का मुखातिब ऐसे ही होता था। वो डरी सहमी इशाल आरिफ और पुप्पो की मोहब्बत पाकर कितनी बदल गई थी। सच्ची। चहकती चीख नुमा आवाज़ पर बेसाख्ता आरिफ ने फ़ोन कान से हटाकर दोबारा कान से लगाया। हाँ ना, जानती हो रोज़ मुझसे तुम्हारे पुराने किस्से सुनते हैं, और जब बोलता हूँ सब किस्से ख़त्म हो गए तो कहते हैं फिर से कोई पुराना किस्सा ही छेड़ दो। जानती हो उनके पास तुम्हारी याद के तौर पर बस एक ही बात है, और वो ये कि तुम बहुत ही साबिर और खामोश बच्ची थी, और उनसे बस एक ही बात कहती कि उसे बस फसलों की सैर को ले जाया करें। जब मैं उन्हें बताता हूँ कि वो आदतों में मेरी कार्बन कापी है, बस उसका IQ लेवल मुझसे मैच नहीं करता, बाकी सब ठीक है, तो हंस देते हैं। उन्हें यकीन नहीं आता कि डरपोक सी गुड्डी इतनी बदल जाएगी। उसकी बात पर दूसरी जानिब वो उसकी मुस्कुराहट आंखें नम हो चुकी थी। उन्होंने कहा नहीं कि अपनी गुड्डी से मिलने आएंगे। मैं तो जानती भी नहीं कि अब वो कैसे दिखते होंगे। बस उनका जिक्र बातों में ही रह गया। वीरे, उन्हें कहे ना एक बार आकर मिल जाए मुझसे। उन्हें बताए ना कि उनकी गुड्डी बड़ी हो गई और उनको बहुत याद भी करती है। दूसरी तरफ वो बमुश्किल अपनी सिसकियों का गला घोंटे लहजे को आम बनाए हुए गालों पर फिसलते खामोश आंसुओं को साफ कर रही थी। वीरे, मेरा पैगाम देंगे ना? इशाल के लफ्ज़ों में छुपी उम्मीद पर उसके कदम बीच सीढ़ी पर थम गए। वो खामोश हो गया क्योंकि ये नामुमकिन था। वो कैसे उसे बता देता कि इस हवाले से उसके लाला कोई बात नहीं सुनेंगे। रात को कॉल करूँगा, लाला से बात करना, फिर खुद ही उनसे ये सवाल पूछना। वो उसकी उदासी बर्दाश्त नहीं कर सकता था, इसीलिए फ़ोन बंद करते हुए अपने ही ध्यान में बाकी बची सीढ़ियाँ उतरने लगा कि उसी वक्त आग बगोला बनी 16 साला हमाइल अपने ध्यान में सीढ़ियाँ चढ़ती ऊपर जाने लगी कि बीच राह में ही दोनों का टकराव हुआ। आरिफ ने मोबाइल से नज़रें हटाकर खुद से 2 सीढ़ियाँ नीचे खड़ी हमाइल को देखा, जो उसे सर से पाँव तक सुलगती जहरीली नज़रों से घूरते हुए उसका जायज़ा लेने लगी, जो आम से ट्राउज़र शर्ट में मलबूस मुनासिब सी जिसामत लिए सामने खड़ा था। अगर जिसामत में मुनासिब था तो कद में नुमाया था, जबकि दूसरी तरफ आरिफ भी उसका ही जायज़ा ले रहा था, जो फरबही माइल जिस्म लिए जीन्स और खुले कुर्ते पर गले में रोल करके डाला गया स्कार्फ, खुले बाल लिए डबल चीन वाले फूले सफ़ेद चेहरे पर गुस्से की लाली सजाए खड़ी थी। आरिफ के मुकाबले में हमाइल काफ़ी सेहतमंद बल्कि दुगनी मालूम होती थी। इस उम्र में उनकी जोड़ी भी कुछ इनपरफेक्ट सी थी। दोनों ने एक दूसरे की नज़रों में देखा, जहां एक की सुलगती नज़रों में गुस्सा और नफ़रत थी तो दूसरे की शरारती चमकती नज़रों में नरम तासुर था। तहसीन फूफो और आरिफ काफ़ी अरसे बाद कनाडा आए थे। हवेली वालों ने रज़ा शाह को पाकिस्तान शिफ्ट होने का कहा। वो खुद भी सोच रहे थे कि बच्चियों के जवान होने से पहले ही वो वापस लौट जाएं। बहुत रह लिया दियारे गैर में। हवेली वालों का नाम सुनते ही उसके तन बदन में आग लग जाती थी, और अब उनकी आमद उसे सर से पाँव तक आतिशी गोला बना गई। ऊपर से फ़िज़ा बेगम उसे तहसीन बेगम और आरिफ के आगे पीछे लगाए हुए थी। अभी भी वो सिर्फ फ़िज़ा बेगम से उन्हीं की वजह से डांट खाकर ऊपर जा रही थी कि ये अपनी फुप्पो के पास 1 मिनट भी नहीं बैठी। हाय, हंसमुख आरिफ ने अपनी आदत के मुताबिक उसे मुखातिब किया। उसे देखकर तो इशाल की वजह से उदास दिल बाग बाग हो गया। बचपन से ही वो अपनी माँ से हमाइल के बारे में सुनता आया था कि वो उसकी मंगेतर है और उनकी बहू बनेगी। उसे देखे बगैर ही आरिफ को अपनी मंगेतर से ही मोहब्बत हो गई। यहाँ तक कि उसने 8 साल की उम्र में उसे देखा था और अब 16 साल की उम्र वाली भारी जिसामत की मालिक हमाइल को देखकर वो थोड़ा परेशान हुआ। फिर अपनी घटिया सोच पर लानत भेजी कि जिससे मोहब्बत हो उनको हर खूबी खामी समेत कबूल किया जाता है। इसीलिए वो उसे देखकर मुतमईन था। फ़िलहाल के लिए वो मुकाबिल को देखकर शशोपंज में ज़रूर पड़ गया था, जहाँ मुकाबिल की आंखों में गुस्सा और नफ़रत थी। वो खामोशी से उसके पास से गुजरते हुए उससे ऊपर वाली सीढ़ी पर कदम रख गई। उसके जवाब ना देने वाले रवैये पर आरिफ कंधे उचकाकर उसी के बारे में सोचता नीचे उतरने लगा
کہ حمائل نے اس کے ہائے کا جواب ہائے میں دیتے ہی اسے پیچھے سے زوردار دھکا دے کر نیچے دھکیل دیا کہ وہ بآسانی دھڑ دھڑ کرتا باقی کی 4-5 سیڑھیاں تیزی سے اترتا منہ کے بل گرا۔ عارف کے منہ سے بے ساختہ دل دہلا دینے والی چیخ نکلی۔ اچانک پڑنے والی آفت پر نچلے ہونٹ پر اپنے ہی دانت لگنے کی وجہ سے عارف کا ہونٹ پھٹ گیا۔ حمائل تو سر پر پاؤں رکھ کر بھاگ نکلی، وہ ایسے غائب ہوئی جیسے گدھے کے سر سے سینگ۔ اف ماں مر گیا، وہ چلا ہی تو اٹھا کہ ڈرائنگ روم سے رضا شاہ کے ساتھ تحسین بیگم گرتے عارف کی پہلی چیخ پر ہی ڈرائنگ روم سے نکل آئے، جبکہ اس کا تحسین بیگم کو پکارنے پر فضا بیگم بھی فکر مند سی کچن سے نکلتی چلی آئیں۔ ہائے عارف پتر، دھیان سے چلتے نا، کیسے گر گئے، دیکھو ہونٹ پھٹ گیا۔ تحسین بیگم نے اس کے خون بہتے ہونٹ پر اپنا دوپٹہ رکھا جس پر ایک دم سے ہی سوجن آنے لگی تھی اور ماتھے پر بھی ہلکی سی چوٹ لگی تھی۔ رضا شاہ فکر مند ہوئے اور اسے لیے ہاسپٹل چلے گئے۔ کیا بات ہے، ہوا کے گھوڑے پر سوار ہوئی تھی کیا؟ براؤن کرلی بالوں میں برش کرتی شہرزاد نے حمائل کو دیکھا جو اڑے حواس لیے کمرے میں داخل ہوئی کہ وہ ایسا کچھ بھی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ نہ جانے کیسے وہ اس کو دھکا دے گئی، اگر اس نے سب کو بتا دیا تو؟ وہ اسی کشمکش میں الجھی تھی کہ شہرزاد نے اسے پھر سے متوجہ کیا۔ کیا ہوا حمائل؟ نتھنگ، ایک لفظی جواب دے کر وہ بیڈ کراؤن سے ٹیک لگا کر سائڈ ٹیبل سے ناول اٹھاتے چہرے کے تاثرات نارمل کرتے ہوئے بولی، اگر کچھ نہیں ہوا تو چہرے پر ہوائیاں کیوں اڑی ہوئی ہیں؟ آپ ہی شین پھوپھو کیوں آئی ہیں یہاں؟ کیا مطلب؟ آج کوئی پہلی بار تو نہیں آئی جو یوں تم استفہام کر رہی ہو؟ شہرزاد نے سامنے کھلے ناول پر نظریں جمائے بیٹھی حمائل کی جانب متوجہ ہوتے کہا، جو اب مضطرب سی دانتوں سے اپنی انگلی کا ماس اتار رہی تھی۔ خود سے الجھتے اس نے ناول پھر سے بند کر کے سائڈ پر رکھا اور لیٹ گئی۔ دروازہ ناک کر کے الیون کمرے میں داخل ہوا۔ شہرزاد مما کچن میں بلا رہی ہیں، کہہ رہی ہیں ٹیبل سیٹ کرنے میں تھوڑی مدد دے دو۔ ہاں جا رہی ہوں، اس کا جواب لے کر الیون پھولے منہ والی حمائل کی جانب متوجہ ہوا۔ موٹی، کیا ہوا تمہیں؟ بھائی پلیز ڈونٹ میس ود می۔ وہ الیون کو دیکھ کر کشن منہ پر رکھ گئی۔ الیون نے اشارے سے شہرزاد کو دیکھا جو کندھے اچکا گئی۔ کہیں اپنے فیونسی کے سیڑھیوں سے گرنے کی وجہ سے پریشان تو نہیں ہو گئی؟ الیون اسے پھر سے چھیڑتے دروازے کے کیواڑ سے کندھا ٹکائے کھڑا ہو گیا۔ فار گاڈ سیک بھائی، ہی از ناٹ مائی فیونسے۔ وہ جھٹ سے کشن چہرے سے دور پھینکتے اٹھ بیٹھی کہ الیون کے چہرے کی مسکراہٹ تھم گئی۔ اس نے تو مذاق کیا تھا، مگر دوسری طرف حمائل تو بھری بیٹھی تھی۔ وہ چھچھوندر گھونچو میرا منگیتر نہیں ہے۔ وہ حمائل کا غصہ سمجھ رہا تھا، مگر کیا کرتا، وہ حقیقت بدل تو نہیں سکتی تھی۔ حمائل کے لہجے میں کبھی غصہ تھا ہی نہیں، وہ تو ہر وقت گھر میں رونق لگائے رکھتی تھی۔ آج شاید پہلی بار الیون نے اسے غصے میں دیکھا تھا۔ کیا ہوا عارف کو؟ شہرزاد نے ایک الجھن زدہ نظر حمائل کے غصے بھرے چہرے پر ڈالی، پھر الیون کو دیکھا۔ سیڑھیوں سے گر گیا ہے، ہونٹ زخمی ہوا ہے اس کا۔ اوہ اچھا، شہرزاد کو ابھی حمائل کی بوکھلاہٹ اور بے چینی کی سمجھ آئی تھی۔ ہو نہ ہو یہ اس کا ہی کارنامہ تھا۔ حمائل بات کیا ہے؟ الیون نے اسے متوجہ کیا۔ کچھ نہیں بھائی، آئی ایم سوری، مجھے ایسے بدتمیزی سے نہیں بولنا چاہیے تھا۔ اس نے ندامت زدہ نظروں سے الیون کو دیکھا جو سینے پر ہاتھ باندھے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ شہرزاد کمرے سے چلی گئی یہ سوچ کر کہ اسے ڈنر کے بعد بات کرے گی۔ حمائل بلیو می، عارف از سچ اے نائس اینڈ بریلینٹ بوائے، بہت سلجھا ہوا، ہنسمکھ اور کیئرنگ طبیعت کا مالک ہے۔ میں خود تمہارے لیے پہلے فکر مند تھا، مگر اب اسے دیکھ کر میری فکر ختم ہو گئی۔ جیسا مرضی ہو، مجھے کوئی غرض نہیں۔ بھائی اب آپ ہی بتائیں کہ اگر ایک بندہ آپ کو پسند نہیں تو اس کے ساتھ بغیر پوچھے ہی منگنی کر دی جائے، وہ بھی بچپن سے؟ جب انسان کو ہوش ہی نہیں ہوتا تو کیا یہ دانشمندانہ فیصلہ ہے؟ اف، الیون نے سرد سانس بھرا۔ ایک لحاظ سے وہ ٹھیک ہی کہہ رہی تھی کہ بچے جوان ہونے پر اپنے من پسند ہمسفر کو ہی چننا چاہتے ہیں، مگر وہ اسے کیسے بتاتا کہ بابا کے فیصلے سے کون انکار کرے؟ بابا کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ نم آنکھوں سے دروازے کے پاس کھڑے الیون کو دیکھ کر بولی، حمائل تمہارا پرابلم پتہ ہے کیا ہے؟ تم یار من کی وجہ سے گاؤں والے لوگوں سے نہیں بلکہ حویلی والوں سے خائف ہو۔ عارف سے ناپسندیدگی کی بھی اسی کڑی کی ایک وجہ ہے۔ جانتے ہیں یہی بات ہے تو پھر بھی کیوں مجھے اس گھونچو کے ساتھ سب نتھی کرنے کا سوچ رہے ہیں؟ ختم کیجئے یہ رشتہ۔ حمائل جتنا غصہ ہو رہی تھی الیون اتنا ہی پرسکون اور تحمل سے اسے سمجھا رہا تھا۔ نہیں ختم ہو سکتا کیونکہ وہ بابا کا فیصلہ ہے اور حویلی والوں کے یہاں کا یہی رواج ہے کہ نہ تو وہ اپنے خاندان سے باہر لڑکی دیتے ہیں اور نہ ہی طے کیے گئے رشتوں کو توڑا جاتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ بابا کا فیصلہ کبھی تمہارے حق میں غلط ہو ہی نہیں سکتا۔ ماں باپ ہمیشہ اپنی اولاد کے لیے سوچ سمجھ کر اور اچھا ہی فیصلہ کرتے ہیں۔ اب زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، آ جاؤ، ڈنر لگ چکا ہوگا۔
इलियोन उसे कहकर चला गया, जबकि हमायल का दिमाग सिर्फ एक सोच पर ही अटक गया था। ठीक है, ऐसे तो फिर ऐसे ही सही। मुझे खुद ही उस पेंडू के लिए कुछ सोचना होगा ताकि वो यहाँ से दुम दबाकर भागने के साथ मुझे भी भूल जाए। वो खुद से बड़बड़ाती हुई बेड से उतरी और नीचे चली आई, जहाँ शहरजाद फिज़ा बेगम की मदद करवा रही थी। डिनर के बाद शहरजाद की तफ्तीश से बचने के लिए ईशा की नमाज की अदायगी के बाद शहरजाद से कमर मोड़े लेट गई ताकि वो कोई सवाल ही ना पूछ ले। शहरजाद उससे बात करना चाहती थी, मगर हमायल की संजीदगी देखकर वो खामोश रह गई। जब से हमायल को अपने और आरिफ के बचपन से ही तय किए गए रिश्ते का मालूम हुआ था, तब से ही उसे आरिफ से अजीब सी चिढ़ हो गई और अब इस अनचाहे रिश्ते को ख़त्म करने का सोचते हुए ऊट पटांग हरकतें करने लगी। आज भी वो हिम्मत का मुजाहरा करते हुए रात के 8 बजे तैयार होकर जीन्स के साथ शार्ट शर्ट, जिसके बाजू की स्लीव्स हाफ से भी हाफ ना होने के बराबर थी, इसमें से झांकती उसकी फरबही मायल दूधिया बाजू कुछ अच्छा तासुर ना डाल रही थी। इस तरह के ओल फोल ड्रेस में मलबूस नीचे टीवी लाउंज में चली आई। जानती थी घर में सिर्फ इलियोन ही है। शांजिल शाहवेज मामू की तरफ था। आज उसका वहीं रुकने का इरादा था। मुंसिफ अपने ऑफिस काम के सिलसिले में कहीं गया था, जो रात गए ही लौटता। उसे इलियोन से कोई मसला ना था कि वो उसकी ड्रेस पर उसे सबके सामने तो नहीं डांटेगा, मगर बाद में वो उसे सख्त लफ्ज़ों में समझाएगा ज़रूर। मगर तब तक उसका प्लान कामयाब हो जाएगा। इस काम के लिए उसे थोड़ी सी डांट पड़ भी जाती तो वो बर्दाश्त कर सकती थी। वो टीवी लाउंज में दाखिल हुई, जहां तहसीन बेगम को आरिफ के लाड लडाते देखकर उसे रात वाला अपना वाक़या याद आया, मगर सर झटक कर वो इलियोन की जानिब मतवज्जा हुई। भाई, एमी की बर्थडे पार्टी है, प्लीज़ मुझे ड्रॉप कर दीजिए। उसकी आवाज़ पर तहसीन ने मुस्कुराते हुए हमायल को देखा, मगर अगले ही पल उनकी मुस्कुराहट सिमटते 1 सेकंड ना लगा कि जितने दिनों से वो यहाँ थी, हमायल को ट्राउज़र शर्ट या जीन्स के ऊपर खुला कुर्ता जेबतन करते ही देखा था। गले में स्कार्फ तभी होता जब मुंसिफ और रज़ा शाह घर पर होते, वरना तो लापरवाही रहती। अलबत्ता शहरजाद सिंपल सी ही रहती और ड्रेस के साथ हमरंग दुपट्टा ज़रूर ओढ़ती, क्योंकि ये सादा सा लिबास मुंसिफ अहमद को पसंद था। तहसीन बेगम तो दिल में खुश थी कि फ़िज़ा बेगम ने अपनी शहरजाद और हमायल की तरबियत मशरक़ी तौर तरीक़ों से की थी। हमायल को शादी के बाद हवेली में रहने में कोई दिक्कत ना होती, मगर आज का हमायल का लिबास देखकर वो दंग हो गई। शायद क़यामत की घड़ी उनके सर पर लटक रही थी और उसे मालूम भी ना हुआ कि मुंसिफ की गैर मौजूदगी में जो वो करने वाली है, वो मुसीबत उसके अपने ही गले पड़ने वाली है। भाई, मैं लेट हो रही हूँ, एमी का बर्थडे शुरू हो चुका होगा। वो चिंचलाए हुए अंदाज में बोली कि उसी वक्त टीवी लाउंज में दाखिल होता मुंसिफ उसका हुलिया तो क्या, उसकी बात भी सुन चुका था। हमायल, बर्थडे पार्टी में जाने के लिए आपने किससे इजाज़त ली? मुंसिफ की आवाज़ पर वो उछली जो किसी जिन की तरह नाजिल होता उसके पास से गुजर कर इलियोन की सिमत पड़ा और बाजू पर लटकता कोट सोफ़े की पुश्त पर रखते टाई की नाट ढीली करते इलियोन के साथ ही बैठ गया। हमायल का रंग फक हो चुका था और दिल खौफ से बंद होने लगा। वो अभी भी शशोपंज में जकड़ी थी कि ये तो किसी ऑफिस के काम के सिलसिले में कहीं गया हुआ था और लेट आने वाला था। तब तक वो प्लान के मुताबिक इलियोन के साथ वैसे ही घूम फिर कर आ जाती, मगर मुंसिफ को देखकर उसका सांस ही खुश्क हो गया, जो बगैर स्कार्फ के जीन्स शार्ट शर्ट में उसके सामने मौजूद थी। हमायल, मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूँ कि किससे इजाज़त ली है? मुंसिफ ने उस पर दूसरी नज़र डालना तक गवारा ना किया, बस नज़रों में सख्ती समोए दोबारा सख्त लहजे में इस्तफसार किया कि पहली बार ऐसा हुआ था जो घर की अहम तरीन बात उसके इल्म में ना थी। वो खामोश रही, ज़ुबान तालू से चिपक गई। उसकी खामोशी पर मजबूरन मुंसिफ ने फ़िज़ा बेगम को पुकारा, जो उसकी एक आवाज़ पर ही किचन से चली आई कि मुजरिमों की तरह खड़ी हमायल, और फिर उसका ड्रेस देखकर वो मुंसिफ की पुकार को भूलकर उसे हैरत से देखे जा रही थी। माँ जान, ये कहाँ जा रही हैं? संजीदा नज़रें माँ की हैरत ज़दा चेहरे पर टिका दी, जबकि आरिफ और तहसीन बेगम एक दूसरे की शक्ल देख कर रह गए। मालूम नहीं, उन्होंने हमायल को सर से पाँव तक घूरकर जवाब दिया कि वह खुद भी नहीं जानती थीं कि वो कहाँ जा रही है। वो एमी की बर्थडे पार्टी थी तो वो हाथ मसलते हुए होले से मिनमिनाई। किससे इजाज़त ली तुमने और मुझे कुछ बताया? फ़िज़ा बेगम के तेवर कड़े हुए। प्यार मोहब्बत अपनी जगह, मगर ज़िंदगी गुजारने के भी कुछ असूल थे जिनसे वो कभी भी इनहराफ नहीं कर सकती थी, और शहरजाद और हमायल के मामले में तो वो खुद बहुत पीछे रहती, जबकि उन दोनों की लगामें उन्होंने मुंसिफ को ही थमाई थी ताकि जवान होती औलाद पर थोड़ा बहुत रौब रखना ज़रूरी था। वो बाबा जानी से आगे को गिरी तराशीदा बालों की बिखरी लट को कान के पीछे उड़सते हुए झुके सर से बोली। मुंसिफ की सख्त नज़रें ही उसे बहुत कुछ समझाने के लिए काफ़ी थी। हमायल पर घड़ों पानी पड़ गया। वो मुंसिफ अहमद के वज़ा किए गए असूल भूली तो ना थी। अगर वो उनसे मोहब्बत करता था तो सख्ती करने पर भी अपना हक समझता था।
اسی لیے ابھی بھی اسے جس قدر سخت لہجے اور چہرے کے تاثرات میں سختی لانے کی ضرورت پڑی وہ لے آیا۔ اپنے کمرے میں واپس جائیں اور ڈریس چینج کریں، بابا نے اجازت دی ہوگی، مگر آپ یہ بات اچھے سے جانتی ہیں کہ مجھے یہ سب پسند نہیں ہے، اور نہ ہی گھر میں ابھی کوئی ایسا رول بنا ہے کہ لڑکیوں کو رات کے 8 بجے پارٹیز میں جانے دیا جائے۔ ایک بات اور، آئندہ آپ نے ایسا بیہودہ لباس پہنا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا حمائل۔ منصف کی سختی پر اتنی غمگین نہ ہوتی، مگر عارف کے سامنے کچھ ایسا ہو جائے گا اس نے سوچا بھی نہیں تھا، اسی لیے وہ عجیب سی سبکی توہین اور اہانت میں گھری رہ گئی۔ وہ تو تحسین اور عارف کے سامنے اپنا امیج خراب کر کے انہیں اپنے حوالے سے مغالطے میں ڈال کر اس رشتے کو ختم کرنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر یہاں تو سب کام ہی الٹ ہو گیا۔ اس نے عارف کو دیکھا جسے حمائل کو ڈانٹ پڑتے دیکھ کر برا لگا۔ اس کے چہرے کے تاثرات سنجیدہ تھے، مگر حمائل کو یوں لگا جیسے وہ اسے دیکھ کر مسکرا رہا ہے۔ وہ نم آنکھیں لیے پلٹ گئی۔ فضا بیگم بھی اس کے لتے لینے اس کے پیچھے ہی نکل گئی۔ تحسین نے 29 سالہ جوان منصف کو دیکھا۔ وہ شکل و شمائل میں ذرا بھی نہیں بدلا تھا، بس وقت کے ساتھ بدلتے خد و خال میں صرف یہ فرق آیا تھا کہ وہ نمایاں قد کاٹ کا مالک ہو کر چہرے کے نرم تاثرات اب ہر وقت سنجیدگی میں ڈھلے رہتے۔ جیسے وہ پہلے بھی چھوٹی چھوٹی باتوں پر فکر مند ہوتا تھا، ویسے ہی ابھی بھی سب کے لیے فکر مند رہتا۔ لالا، حیرت ہے آپ بھی غصہ کرتے ہیں؟ عارف نے تعجب سے پوچھا، جس کے چہرے کے تاثرات نارمل ہو چکے تھے۔ ارے نہیں یار، تھوڑی بہت سختی ضروری سمجھتا ہوں، منصف تھکن زدہ لہجے میں بولا۔ عارف میرے یار من کچھ اصول پرست انسان ہے، ان کا ماننا ہے کھلاؤ سونے کا نوالا اور دیکھو شیر کی آنکھ سے۔ الیون کے لہجے میں منصف کے لیے خاص محبت تھی۔ یار من پانی، آنکھوں میں محبت کا جہان آباد کیے شہرزاد اس کی آمد پر اگلے ہی پل پانی لیے حاضر تھی۔ نہ جانے وہ کب سے اکیلے ہی منصف سے محبت کرنے کا سفر طے کر رہی تھی، یہ بات جانتے ہوئے بھی کہ وہ اسے حمائل اور الیون کی طرح ہی بچہ سمجھتا ہے۔ جزاک اللہ۔ شہرزاد نے اس کی جانب دیکھا جہاں اس کے چہرے پر تھکن کے واضح آثار تھے۔ وہ اس کا عکس آنکھوں میں سموئے واپس پلٹ گئی۔ اگلے دن سب کی چھٹی تھی۔ آج فضا بیگم کی بجائے تحسین بیگم نے دیسی ناشتہ منصف کی پسند کو مد نظر رکھ کر بنایا تھا۔ ان کی منصف سے محبت آج بھی ویسے ہی تھی، اور منصف کی محبت میں کوئی کمی واقع نہ ہوئی۔ وہ منصف اور رضا شاہ کے درمیان اجنبیت کی دیوار دیکھ رہی تھی اور منصف کو سمجھا بھی چکی تھی، مگر وہ ان کی باتوں کو سن کر خاموش رہ گیا۔ دونوں باپ بیٹا پاس ہونے کے باوجود ایک دوسرے سے کوسوں دور کھڑے تھے۔ آج وہ 2 کارنامے انجام دے کر عارف کا ناک میں دم کر چکی تھی۔ ایک اس کے کپڑوں کو کاٹ ڈالا تو دوسرا چائے میں اچھا خاصا نمک ڈال دیا جو کہ فضا بیگم نے ہی بنائی تھی۔ پھر وہ ایک گھونٹ بھی نہ بھر سکا اور خاموشی سے چائے ضائع کر دی۔ وہ شاید یہ سب کچھ عارف کی خاموشی پر ہی کر رہی تھی، ورنہ تو وہ پہلے دن ہی اس کی الٹی سیدھی حرکتوں کو گھر کے بڑوں کو بتا دیتا تو شاید یہ حمائل کی غنڈہ گردی برداشت کرنے کی نوبت نہ آتی۔ گھر میں خاموشی چھائی تھی کہ ڈنر کے بعد سبھی اپنے کمروں میں چلے گئے۔ وہ کچن سے نکلی اور ٹرے لیے سیدھا عارف کے کمرے کا رخ کرنے لگی کہ اپنے کمرے سے نکلتی فضا بیگم نے حمائل کو روکا۔ کہاں جا رہی ہو حمائل؟ ماما، آپ نے آپی سے کہا تھا عارف کو یاد سے کھیر دے دے۔ شہرزاد آپی بھول گئیں تو ابھی عارف نے آپی کو میسج کیا کہ اسے کھیر دے جائیں۔ آپی اسائنمنٹ بنا رہی ہیں، اس لیے مجھے بھیج دیا کہ میں دے آؤں۔ اس وقت تک وہ جاگ رہا ہے؟ حیرت زدہ تاثرات لیے انہوں نے حال میں لگے وال کلاک پر ٹائم دیکھا جہاں گھڑی رات کے 11:30 بجا رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ عارف اور تحسین بیگم جلدی سونے کے عادی ہیں، مگر ابھی وہ تحسین بیگم کے بخار کی وجہ سے آج ان کے پاس ہی سونے کا ارادہ رکھتی تھیں۔ جی مما، اس نے کہا تھا وہ تھوڑی دیر تک کھائے گا تو شاید اسی لیے جاگ رہا ہوگا۔ ٹھیک ہے، جاؤ دے آؤ۔ اور تم نے عشاء کی نماز پڑھ لی؟ فضا بیگم کے لہجے میں کوئی نرمی نہیں تھی۔ کل کی حمائل کی حرکت پر وہ تھوڑا سا اس سے غصہ بھی تھی جو اوور کپڑوں میں ملبوس ان کو بھی شرمسار کر گئی۔ وہ ماں کے لہجے کی خفگی کو بخوبی سمجھ رہی تھی۔ اس نے کندھوں پر گرے سلکی کھلے بالوں کو کانوں کے پیچھے اڑسا۔ جی مما۔ ٹھیک ہے، جاؤ اور بال باندھ کر سونا، کھلے مت رکھنا۔ جی مما۔ فضا بیگم کی تنبیہ پر وہ بس اتنا ہی کہہ سکی۔ بقول ان کے کھلے بالوں سونا نحوست ہوتی ہے، جبکہ اسے باندھے بالوں سے سونے سے الجھن ہوتی۔ فضا بیگم اسے کہہ کر خود تحسین بیگم کے کمرے میں چلی گئی، جبکہ وہ خاموشی سے عارف کے کمرے میں داخل ہوئی جو بیڈ کے وسط میں ہی آڑا ترچھا لیٹا نہ جانے سو رہا تھا یا ویسے ہی آنکھیں بند کیے ہوئے لیٹا تھا۔ حمائل سمجھ نہ پائی۔ اس نے گھورتی نظروں سے عارف کو دیکھا، ٹرے سائڈ ٹیبل پر رکھی، دوسری طرف سے آ کر اس کے چہرے پر جھک کر 1 منٹ کے لیے اس کی کیفیت سمجھنے کی کوشش کی۔ اس کے نیم و ہونٹ کھلے جن سے مدھم خراٹوں کی آواز آ رہی تھی۔ یقین آ گیا کہ وہ سو چکا ہے تو وہ اس کے مونچھ اور داڑھی کے بال دیکھ کر مسکراتے ہوئے پیچھے ہٹی۔
खामोशी से उसके कमरे से निकले और ऊपर अपने और शहरजाद के मुश्तरका कमरे में आते अपनी मतलूबा चीज़ ली। हमारे लिए सीज़र किस लिए चाहिए? अपनी असाइनमेंट में मसरूफ़ शहरजाद ने सरसरी सा पूछा कि इस वक्त उसे क्या ज़रूरत पड़ गई। मुझे नहीं, मम्मा को चाहिए, उन्होंने मंगवाई है, शायद कुछ काटना होगा। मुस्कुराते हुए बोली। बातों का हेर फेर वो खूब समझती थी। शहरजाद को मुतमईन किए कमरे से निकलकर नीचे चली आई। इधर उधर देखते बहुत एहतियात से आरिफ के कमरे में दाखिल हुई, जो अभी भी नींद की वादियों में गर्क था। वो उस पर झुकी। इरादा तो उसकी नई निकली हुई दाढ़ी मूछें ख़राब करने का था, मगर हो सकता था वह सुबह शेव से सेट कर लेता, जबकि बाल तो बार्बर के बगैर सेट नहीं हो सकते थे। वो मुस्कुराते हुए बहुत ही एहतियात से उसके बालों की माथे के सामने वाली मोटी लट काट चुकी थी। जब दिल को तसल्ली ना हुई तो यूं ही 2-4 लटें काट कर नीचे फेंकी, जो उसके कदमों में आकर गिर रही थीं। फिर सीधी खड़े होते सीज़र को होंठों के करीब ले जाकर उसकी नोक पर फूंक मारकर नादीदा बाल उड़ाए। अब देखना मिस्टर पेंडू, कैसे तुम यहाँ डेरे जमाए बैठे रहते हो। सीज़र साइड पर रखते दूसरे अमल की जानिब कदम बढ़ाया। उसे बालों से पकड़कर झंझोड़ा के आरिफ बालों के दर्द से हड़बड़ाकर उठ बैठा। हमायल पीछे हटी। आरिफ ने नींद से भरी सुर्ख आंखों से सामने ही मुस्कुराती हमायल को नासमझी से देखते बमुश्किल खुद पर काबू पाया, जो उनके गुस्से को हवा देने के लिए उल्टी सीधी हरकतें कर रही थी। उसके यूं जाहिलों वाले अंदाज पर उठाने से उसके हंसमुख चेहरे पर संजीदगी छा गई। वो इस वक्त उसकी यहाँ मौजूदगी से खौफजदा भी था। आप इस वक्त यहाँ, और ये क्या तरीका था उठाने का? खीर तुम्हें बहुत पसंद है ना, तुमने स्पेशली मम्मा से बनवाई थी, अभी तुम्हारा हिस्सा मम्मा ने भिजवाया है। मैंने शहरजाद को बता दिया था सुबह खाऊंगा। वो जमाई रोकते हुए सर की पिछली पुश्त सहलाते हुए संजीदगी से बोला, जबकि उसकी मुज़हका खैर सूरत पर वो बमुश्किल अपनी हंसी का गला घोंट रही थी। मम्मा का हुक्म है कि उनके कमसिन इकलौते दामाद को बहुत ही प्यार से अभी ही खीर खिला कर आऊँ। आरिफ को उसके गुलाबी होंठों पर मचलती मुस्कुराहट शक में डाल रही थी। वो जब से आए थे उसके साथ इतने हादसे हो चुके थे कि वो बौखला कर ही रह गया। कभी उसके कपड़े कटे हुए मिलते तो हद से ज़्यादा तेज़ मिर्चों वाला खाना, कभी चाय में नमक होता तो कभी पीछे से धक्के पड़ते। सोच क्या रहे हो, मेरे हाथों से खाना चाहते हो या खुद खाओगे? वो कमर पर हाथ टिकाकर बोली। आरिफ की गैर इरादी नज़र उसकी सडूल कलाई में पहने गए गोल्ड के नाजुक से ब्रेसलेट पर टिकी, जो उसकी भरी भरी कलाई पर बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। कलाई से होती उसकी नज़र हमायल के चेहरे पर टिक गई, जहाँ से मुस्कुराहट जा ही नहीं रही थी, और उसे हमायल से इस बेबाकी की उम्मीद भी ना थी। उसे कुछ गड़बड़ का एहसास तो हो रहा था, इसलिए वो उसे टालते हुए कमरे से भेजना चाहता था। इसीलिए निपे तुले अंदाज में बोला, मैं खा लूँगा, आप जाओ, शुक्रिया। ज़्यादा नखरे मत दिखाओ, पकड़ो और खाओ। दांत पीस कर हमायल ने उसे ज़बरदस्ती ट्रे थमाई और उसे देखने लगी। आरिफ का शक यकीन में बदल गया। वो जो गुंडागर्दी दिखा रही थी, कुछ ना कुछ ज़रूर गुल खिलाकर हिलाई होगी। आरिफ समझ चुका था वो उसे ऐसे नहीं टलने वाली। मजबूरन सिर्फ उसको दिखाने के लिए चम्मच में डरते डरते खीर ली और मुंह में रखी, मगर उसके 14 तबक रोशन हुए। उसने ट्रे साइड पर रखी और बिस्तर से उतरने लगा कि हमायल ने झट से उसे बिस्तर पर वापस धक्का देकर गिराया। उसे सीधा किए एक जस्त में उसके सीने पर चढ़ बैठी। आरिफ को यूँ लगा उसकी पसलियाँ टूट जाएंगी। मुंह बंद किए वो उसे पीछे हटाने लगा। उसके वज़न से ही उसका सांस घुटने लगा, मगर वो जलाली अंदाज में उसकी कोशिश नाकाम बना गई। खीर अंदर निकलो, वरना गले पर ऐसा पंच मारूंगी कि फिर कभी सांस भी अंदर ना ले जा सकोगे। उसके सीने पर चढ़े उसके दोनों बाजुओं पर अपने नाजुक हाथों की गिरफ्त किए बेड की सतह से लगा गई। आरिफ चाहते हुए भी उसे ना हटा सका कि हमायल जैसी सेहतमंद लड़की आरिफ जैसे पतले लड़के पर भारी थी। वो कुछ कहने की पोजीशन में भी ना था कि हद से ज़्यादा नमक ज़दा और लीमू की खटास भरी खीर वो कैसे निगलता। इससे पहले कि नमक और लीमू की तुर्शी की वजह से उसका मुंह लुआब से भर जाता, मजबूरन उसे ये नमकीन तुर्श घूंट भरना ही पड़ा कि गले से उतरती नमकीन तुर्श खीर से उसे यूँ लगा जैसे उसने कोई कड़वी चीज़ निगली हो। गुस्से से ज़्यादा आरिफ का रंग हमायल और अपनी पोजीशन देखकर फक हुआ कि अगर कोई उसके कमरे में आ जाए और उन्हें देख ले तो क्या सोचे। वो जो उस पर चढ़ी चेहरा भी उस पर झुकाए हुए थी कि आरिफ उसकी गर्म सांसें अपने चेहरे पर महसूस कर सकता था, तो उसके खुले बाल आरिफ के चेहरे के दाएं बाएं हाला बनाए उसके चेहरे को छुपा चुके थे। दोनों के चेहरे करीब करीब थे। उसे अपनी और उसकी सिचुएशन बहुत ही ऑकवर्ड लग रही थी, मगर वो बेबस था। कैसे हमायल को समझाता जो फजूल अनाथ पाले बचकाना सी हरकतें करते बच्चों को भी पीछे छोड़ रही थी। क्या कर रही हो, पागल हो? कल जब मुझे अहमद भाई से डांट पड़ रही थी तब तो बड़ी मुस्कुराहटें बखेर रहे थे, गोया उनके होंठों से फूल झड़ रहे थे। अब क्यों खौफजदा हो रहे हो पेंडू? अब हंसो ना। लगे हाथों उसने उस बात का बदला लेना भी ज़रूरी समझा और अगले ही पल उसके हाथ छोड़े।
اس کے سیاہ گھنے بالوں کو مٹھی میں دبوچے جھنجھوڑ رہی تھی۔ عارف کا ضبط جواب دے گیا، کب تک اس کی فضول حرکتیں برداشت کرتا۔ وہ اس کی کلائیوں کو پکڑنے لگا جو اگلے ہی پل اس کے ہاتھ جھٹک کر پھر سے اس کی کلائیاں دبوچتے ہوئے اپنے ناخن اس کے ماس میں چبھو چکی تھی۔ موٹی مجھ، نیچے اترو، میرا سانس بند ہو رہا ہے، اور تمہاری اطلاع کے لیے میں نہیں ہنس رہا تھا، بائی گاڈ میں سیریس تھا، پرے ہٹو۔ ہٹو بھی؟ اپنی طرف سے اس نے غصے کا اظہار کیا تھا، مگر نہیں جانتا تھا اپنے دیسی انداز میں موٹی کے ساتھ مجھ کہہ کر وہ اسے مزید تپا گیا ہے، جو موٹے کا ورد کرتے حویلی کے سارے افراد کو ہی عجیب و غریب خطابات سے نوازتی جا رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کوئی نئی کارروائی کرتی، دروازہ کھلا اور شہرزاد کمرے میں داخل ہوئی۔ حمائل اور عارف کو دیکھ کر پہلے تو اس کی آنکھیں پھٹنے کی حد تک پھیل گئی، جیسے ہالی ووڈ مووی کا کوئی سین چل رہا ہو۔ وہ ایک جگہ سن ہو گئی، پھر عارف کی دبی دبی چیخو پکار پر اسے ہوش کے ساتھ غصہ بھی آیا۔ حمائل اسٹاپ ڈوئنگ دس۔ اس نے آگے بڑھ کر اسے عارف سے پرے ہٹانا چاہا، جو اب اس کے ہاتھ چھوڑے اس کے سینے پر مکے مار کر اپنی اندر کی کھولن نکالنے لگی، اور وہ اپنا چہرہ بچانے لگا۔ کیا معلوم اپنا مکہ اس کی ناک پر مار کر ناک کی ہڈی توڑ دیتی۔ حمائل، آئی سیڈ اسٹاپ ڈوئنگ دس، وائی یو بہیو لائک اے چائلڈ۔ شہرزاد نے غصے سے کہتے اس کو بازو سے کھینچ کر عارف سے پرے ہٹایا۔ وہ اپنا سینہ مسلتے ہوئے اٹھ بیٹھا۔ اس کے طوطے اڑے ہوئے تھے۔ پھٹی غصے بھری نظروں سے حمائل کی جانب دیکھا۔ اف، تینوں مولا چکے۔ شہرزاد، کیا یہ سنڈی پاگل ہے؟ اس کے موٹے دماغ میں بھوسا بھرا ہے جو یہ میری جان کو آ رہی ہے۔ شکل سے ہی کوڑ مغز بگلول لگتی ہے، موٹی عقل کی۔ اس کو مینٹل ہاسپٹل میں داخل کرواؤ۔ عارف کے ہنسمکھ چہرے پر اس کا دیہاتی جلالی غصہ امڈ آیا۔ اس نے بھی اس کا لحاظ کرنا ضروری نہ سمجھا اور بیڈ سے نیچے اتر کر سینہ سہلاتے ہوئے شہرزاد کے ساتھ کھڑی حمائل کو گھورا۔ پاگل تمہارا خاندان، تمہاری اگلی پچھلی ساری نسلیں، تم خود ہوگے کوڑ مغز بگلول، احمق، بدھو، بد دماغ، چچوندر، اور تم خود ہوگے دریائی سنڈے۔ وہ شہرزاد سے ہاتھ چھڑا کر پھر سے اس پر دھاوا بولنے کے لیے تیار تھی۔ شہرزاد نے اس کی کلائی کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر اسے ایسا کرنے سے روکا۔ پھر عارف کو کچھ کہنے ہی والی تھی کہ اس کی نظریں عارف کے ماتھے پر پڑے ناگوار بلوں سے ہوتی ہوئی اس کے ماتھے کے سامنے سے ہی کٹے ٹیڑھے بال دیکھ کر آنکھیں پھٹ گئیں۔ اس نے حمائل کو دیکھا جو تیز زبان کے جوہر دکھاتے عارف پر حملہ کر چکی تھی کہ اس کے پیٹ میں اپنی لات ماری، اور وہ پیٹ تھامے پیچھے بیڈ پر بیٹھنے کے انداز میں گرا۔ شہرزاد کے طوطے اڑ گئے۔ اس ببر شیر کے منہ والی پاگل لڑکی کو لے جاؤ یہاں سے، اب کہ میں اس کا لحاظ نہیں کروں گا۔ حفظ مات قدم کے طور پر بیڈ کے اوپر چڑھا عارف دھمکاتے ہوئے بیڈ کی دوسری طرف اتر گیا۔ اب دونوں مخالفین کے بیچ میں بیڈ کا بارڈر بن چکا تھا۔ مردہ چوہے کے سڑے منہ والے، میں کیوں جاؤں؟ تم جاؤ یہاں سے، یہ ہمارا گھر ہے، تم اپنے بل میں واپس دفع ہو جاؤ۔ حمائل شہرزاد کے دونوں ہاتھوں میں جکڑی اپنی کلائی چھڑاتے سرخ چہرہ لیے پھنکاری۔ شہرزاد کے لیے اسے سنبھالنا مشکل لگنے لگا۔ وہ تو کام کرتے ہوئے حمائل کے کمرے میں لیٹ آنے کی وجہ سے نیچے چلی آئی تھی۔ اس نے اسے کچن لاؤنج میں دیکھا، کہیں نہیں تھی۔ فضا بیگم سے پوچھنے پر ہی معلوم ہوا کہ وہ اسی کے کہنے پر تو عارف کو کھیر دینے گئی ہے، اور وہ شک میں پڑی اس کے کمرے میں چلی آئی جہاں وہ عارف کو دہشت زدہ کرنے کی ناکام کوشش کر چکی تھی۔ حمائل، جسٹ شٹ اپ اینڈ ڈونٹ بی سلی۔ اب مجھے تمہاری آواز نہ آئے، ورنہ ابھی یارمن کے پاس لے جا کر تمہارے کارنامے بتا دوں گی جو اب تک عارف کے ساتھ کیے۔ شہرزاد کی دھمکی کارآمد ثابت ہوئی۔ وہ جو ناک کے نتنے پھیلائے خاموشی سے پھولے سانس لے کر عارف کو ہی خونخوار نظروں سے گھورے جا رہی تھی، اس کی درگت بنائے اب ٹھنڈی پڑ گئی، مگر سینے میں لگی آگ پھر بھی ہولے ہولے بھڑک رہی تھی۔ شہرزاد حمائل کی خاموشی پر اب کے عارف کی جانب متوجہ ہوئی جو پیٹ اور سینے پر ہاتھ رکھے کھڑا تھا۔ عارف، تم غصہ مت ہو، میں اسے سمجھا دوں گی، اور پلیز تم ایک بار شیشہ دیکھ کر کمرے سے باہر نکلنا۔ ہاں، میں اسے لے کر جاتی ہوں، پلیز کسی کو بتانا مت۔ یارمن اور آنیما پہلے ہی اس سے غصہ ہیں، مزید ہو جائیں گے، اب اس کی خیر نہیں ہوگی، پلیز میری ہمبل ریکویسٹ ہے، کسی کو کچھ مت بتانا۔ شہرزاد ملتجی ہوئی۔ اسے حمائل کو متوقع پڑنے والی ڈانٹ کی فکر تھی جس پر آنیما تو دور، شاید رضا شاہ بھی ناراض ہوتے۔ یہ سب اسی کی وجہ سے ہو رہا ہے جو سب مجھ سے ناراض ہیں، یہی فساد کی جڑ ہے۔ جب سے یہ آیا ہے تبھی سے سب مجھ سے خفا ہیں، اس کا جینا دو بھر کر دوں گی میں۔ کیوں یہ لوگ ہماری زندگی میں گھسنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ جان کیوں نہیں چھوڑ دیتے؟ اپنی غلطیاں ماننے کی بجائے عارف پر ہی ملبہ گرا رہی تھی۔ ایک بات یاد رکھنا، میں تمہارے منہ پر تھوکنا بھی پسند نہیں کرتی، کجا تم سے شادی کر کے اس حویلی میں جہنم کی سیر کو آؤں گی۔ شرافت سے منگنی توڑ دو ورنہ تمہاری زندگی اجیرن کر دوں گی۔ حمائل مزید بھی گولہ باری کر رہی تھی، مگر شہرزاد فوراً سے پیشتر اس کا بازو گھسیٹتے کمرے سے نکل گئی، جبکہ شہرزاد کی بات پر وہ جھٹ سے شیشے کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ ماتھے سے کٹی اپنے بالوں کی لٹوں کو دیکھ کر اس کا جسم ڈھیلا پڑ گیا،
उसने दाएं हाथ से अपने घने स्याह बालों को छुआ जो माथे पर एक नए स्टाइल में गिरे थे। दिल खून के आंसू रोने लगा। जालिम संडी उसके स्याह खूबसूरत बालों की बेहुरमती कर गई थी। या अल्लाह, किसी ने सच ही कहा है, मोहब्बत अंधी होती है। वाकई ही मैं अंधा हूँ जो मेरा दिल उस बुलडोज़र पर आ गया है जिसकी जिसामत के साथ अकल भी मोटी है। फरंगियों के साथ रह रह कर लगता है कि दिमाग से खिसक गई है। तुम ऐसी क्यों हो हमायल? अगर तुम जवान होने तक भी ऐसी इमेच्योर रही तो रोज़ मुझे डेंट पड़े होंगे। मुझे अपनी बॉडी में स्पेयर पार्ट्स लगवाने पड़ेंगे। तसव्वुर में ही अपनी ज़ख्मी हालत देखकर उसे झरझरी आई। बेड पर बैठे सर हाथों में गिरा लिया। उसे अब तक हमायल के रवैये की समझ नहीं आ रही थी। ना तो कुंज़ेहन था, ना बदसूरत और ना ही कम पढ़ा लिखा। फिर भी वो उसके लिए एक ना सुलझने वाला मसला बन गई थी, जिसको वो तभी सुलझा पाया जब अगले साल ही रज़ा शाह पूरी फैमिली समेत पाकिस्तान के खूबसूरत तरीन शहर इस्लामाबाद में शिफ्ट हुए। शुरू में लियोन लोगों को मुश्किल दरपेश आई, मगर बाद में वो अपने माहौल से मानूस होते गए तो दूसरी तरफ हवेली वालों का शाह हाउस आना हमायल के तन बदन में आग लगा देता। ऊपर से आरिफ के प्यार भरे पैगामात जल्दी पर तेल छिड़कने का काम करते। कई बार आरिफ का नंबर ब्लॉक कर चुकी थी, अपना नंबर बदलवा कर देख लिया, मगर हर बार नई सिम पर पहला मैसेज आरिफ का ही आता। कल ही शांजिल से नई सिम मंगवा कर एक्टिव करवाई थी और आज सुबह सुबह ही आरिफ का मोहब्बत भरा पैगाम हाजिर था। हंसी तो और भी हैं, लेकिन कोई कहाँ तुझसा, जो दिल जलाए बहुत फिर भी दिल रुबा ही लगे। सफली इंसान, ऐसे जैसे सिम मुझे यही खरीद कर भेजता है। हालांकि सिम तो शांजिल। एकदम से उसकी दिमाग की सुई शांजिल पर अटकी। उसकी सोच भटकी, कहीं शांजिल ही तो मेरा नंबर उसे नहीं देता। दिमाग में सवाल उठा जिसका जवाब अगले ही पल उसे मिल चुका था। उसका गुस्सा सवा नेज़े पर पहुंचने लगा। आज सब्र जवाब दे गया। फिलवक्त शांजिल से पहले वो आरिफ की अकल ठिकाने लगाने का इरादा रखती थी, इसीलिए बगैर सोचे समझे उसे कॉल की। दूसरी जानिब आरिफ अपने फ्लैट पर लेटा किताब का मुतालिया कर रहा था। उसी वक्त उसका फ़ोन बजने लगा। तकिए के पास पड़ा मोबाइल उठाया। स्क्रीन पर हमायल का जगमगाता नाम देखकर दिलनशी मुस्कुराहट उसके होंठों का अहाता कर गई। उसने कॉल रिसीव की। कहीं मैं ख्वाब तो नहीं देख रहा कि अजीज़े मन ने मुझे बजाते खुद कॉल की है। उसके चहकते लहजे पर कमरे में मौजूद कपड़े प्रेस करते मुस्तफ़ा खान ने आरिफ को घूरा, जो बीमारी का बहाना किए पड़ा 2 दिन से हादी और उसे काम पर लगाए हुए था। तुम्हें ज़रा शर्म नहीं आती? क्यों मेरे पीछे पड़े हो? पाकिस्तानी लड़के तो गैर लड़की को नहीं छोड़ते, तो हमारे बीच तो फिर मंगेतर वाला अटूट रिश्ता है। इसीलिए तो लसूड़े की लेस की तरह तुम्हारे पीछे पड़ा हूँ। मेरी एक बात कान खोल कर सुन लो मिस्टर पेंडू। आज के बाद अगर तुमने मुझे अपनी मोहब्बत के लॉलीपॉप खिलाने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वाकई ही तुमसे बुरा और मोटा इस दुनिया में कोई नहीं। तुम वाहिद मास्टर पीस, बल्कि मोटा पीस हो। लेकिन मेरी एक बात भी अपने दिमाग में बिठा लो कि हम पेंडू मोहब्बत और नफ़रत में कोई खोट नहीं रखते। बस एक बार जिसे मोहब्बत कर बैठे फिर उसी के ही रहते हैं। मुझे तुमसे मोहब्बत है। पहली बार पल भर को उसका दिल पूरी शिद्दत से धड़का। आंखों के सामने आरिफ का मुस्कुराता चेहरा लहराया। लानत है तुम्हारी मोहब्बत पर जिसमें तुम मुझे ज़हनी अजियत देते हो। अगर ऐसी ही मोहब्बत है तो मेरी खुशी के लिए मुझे छोड़ क्यों नहीं देते? बात सिर्फ तुम्हारी खुशी की होती तो बाखुदा तुम्हारी तरफ पलट कर देखता भी ना, मगर यहाँ बात दोनों ख़ानदानों की खुशी की है, दूर हुए रिश्तों को पास लाने की है। और सबसे बढ़कर मुझ पेंडू की बचपन की मंग हो तो कैसे छोड़ दूँ तुम्हें? मुझे उम्मीद है कि मेरी मोहब्बत में इतनी ताकत है कि तुम्हें मुझसे बांध देगी। वो दिन दूर नहीं जब तुम खुद मुझसे मोहब्बत का इजहार करोगी। वल्लाह क्या खुश फहमी है। तुम दुनिया के आखिरी मर्द भी हो गए ना, तब भी मैं तुम्हारे मोहब्बत पर थूकना भी पसंद नहीं करूँगी, समझे? और एक बात और, शांजिल को तो इसकी गद्दारी पर मैं माफ़ नहीं करने वाली। अगर तुमने आइंदा मेरे नंबर पर कोई वाहियात मैसेज भेजा तो जान से मार दूँगी तुम्हें, समझे? उसके दहाड़ते गज़बनाक लहजे पर आरिफ कहकहा लगा गया जो मुस्तफ़ा को मज़ीद तपा गया। उसके ज़ब्त का दामन हाथ से छूटता जा रहा था। अजीज़ी, मुझे तुम्हारे हाथों शहीद होना भी मंजूर है, लेकिन मैं तुम्हें मोहब्बत भरे पैगाम भेजकर नहीं छोड़ सकता। और एक बात और, मेरे कानों में उड़ती उड़ती खबर पड़ी है कि हमें मजबूत रिश्ते में बांधने की साजिश की जा रही है। हवेली वालों को साजिशें करने के सिवा और आता ही क्या है। लेकिन तुम मेरी एक बात याद, आरिफ अभी तक ऐसे ही बैठे हो। नीचे मोना तुम्हारी लेटेस्ट गर्लफ्रेंड तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। आरिफ की शर्ट हैंग करते मुस्तफ़ा ने ऊंची आवाज़ में उसे अपनी जानिब मतवज्जा किया। यकीनन हमायल की समात उस बात से महरूम ना रह सकी। जबकि आरिफ बौखलाकर उठ बैठा। सीने पर धरी किताब गोद में गिरी। वो तो समझा था वो अकेला कमरे में है, इसीलिए हमायल को जानबूझकर तंग करने के लिए न जाने क्या क्या बकवास करने लगा था। उसी वक्त नाश्ते की ट्रे लिए अंदर दाखिल होता हादी मुस्तफ़ा की बात सुन चुका था।
आरिफ तुम फ़ोन छोड़ भी दो, मेरे फ़ोन पर सवेरा की कॉल आ रही है, कह रही है तुम्हारा फ़ोन बिजी जा रहा है, उसे तुमसे बात करनी है। हद हो गई है, एक साथ इतनी सारी कैसे संभाल लेते हो? वैसे अभी तुम कौन सी वाली से बात कर रहे हो? हादी ने संजीदगी से अपना हिस्सा भी डालते आरिफ का नाश्ता बेड पर रखा। नए इंकशाफात पर हमायल दम सादे फ़ोन से उभरती अजनबी आवाज़ें सुनते उसके तन बदन में आग लगने लगी। बदतमीज़ ठरकी, आइंदा मुझे मोहब्बत के नाम पर वरगलाना मत। घटिया इंसान, यही तुम्हारी असलियत है। शायद इस बात से ही मेरी तुमसे जान छूट सकेगी। लाला की कॉल का इंतज़ार करना अब। खटाक से फ़ोन बंद कर दिया। आरिफ हेलो हेलो ही करता रह गया। उसने गुस्से से सामने खड़े दोस्तों को देखा। कमीने, तुम कब कमरे में वारिद हुए थे और खामोशी से मेरी बातें सुनते रहे? बता नहीं सकते थे तुम कमरे में मौजूद हो? अंदाज अपनाए वो मुस्तफ़ा से मुखातिब हुआ। बता देता तो इतनी सड़ी हुई रोमांटिक बातें सुनने को कैसे मिलती? तुम्हें शर्म तो नहीं आती? अपनी मंगेतर प्लस होने वाली मनकूहा को भी तंग करने से बाज नहीं आते? कमीनों, जानते हो तुम लोगों ने क्या किया है? फ़ोन साइड पर पटकते आरिफ गुस्से से बिस्तर से उतरा। कुछ खास नहीं, बस वही किया जो हमें करना चाहिए था। कल रात हमारे वालद खाली की अयाशी करते रहे और हम समझे न जाने कोई जेब कतरा हम पर हाथ साफ कर गया। अपनी दवा की बजाय नए लिबास खरीदे जा रहे थे, शॉपिंग की जा रही थी। आरिफ की प्रेस शुदा हैंग की हुई न्यू शर्ट उसके मुंह पर मारी, जिसे वो बर वक्त कैच कर चुका था। तो इस बात का बदला लिया तुम लोगों ने? बिल्कुल, अब तुम्हारी यही सज़ा है कि 3 दिन तुम खाना बनाओगे, घर का सारा काम तुम्हारे स्पुर्द, वॉशरूम धोना, डिश वॉशिंग, हमारे कपड़े प्रेस करना। क्या तुम लोगों की मैं मासी हूँ जो सारे काम मुझ पर लाद रहे हो? अकेले अयाशी भी तो तुमने ही की है ना? पर मैं बीमार हूँ। चेहरे पर मस्कीनियत तारी किए कहा गया। काम करोगे तो बीमारी दुम दबाकर भाग जाएगी। हादी ने संजीदगी से उसके कंधे पर हाथ रखते हुए तसल्ली दी। बेहिसी की हद होती है, इस हालत में मैं काम करूँगा? बिल्कुल नहीं। और रही बात सज़ा की, तो अभी जो तुम लोगों ने अपनी भाभी के सामने मेरे बारे में बकवास की, वो क्या था? उस बारे में हम बाद में बात करेंगे। फ़िलहाल हम लोग बुक सेंटर जा रहे हैं कुछ किताबें खरीदने। हमारे आने तक कमरा साफ़ कर देना और दोपहर का खाना बना लेना। दोनों आगे पीछे हुक्मनामा जारी किए जाने लगे कि तुम लोग बुक्स खरीदने जा रहे हो कि महाज लड़ने जो दिन के खाने पर आओगे? आरिफ दांत पीस कर बोला। उन्होंने कोई ध्यान न दिया और कमरे से चले गए। आरिफ ने हाथ में पकड़ी शर्ट बेड पर पटकी, सोचे हमायल की जानिब भटक गई। उफ, वो जंगली बिल्ली उनकी बकवास पर क्या सोच रही होगी? पहले ही मुझे घास नहीं डालती, अब तो बिल्कुल ही बात नहीं करेगी। और शांजिल, अब तुम्हारा भी अल्लाह ही हाफिज़ है, उस जंगली बिल्ली से अब तुम्हारी खैर नहीं। दिल में बड़बड़ाता हादी का लाया गया नाश्ता करने लगा। वो तीनों हॉस्टल की बजाय अपने ज़ाती फ्लैट में रहते थे, इसीलिए मिल बांट कर काम करते। दूसरी तरफ वो जंगली बिल्ली अपने पंजे तेज़ किए शांजिल पर झपटने के लिए तैयार थी। वो जो मस्त अंदाज में टीवी लाउंज में मैन वर्सेस वाइल्ड देख रहा था, अचानक से हमायल की ललकार पर वो उसकी जाने मतवज्जा हुआ। उसका लाल भभूका चेहरा देखा। तुम्हें ज़रा शर्म नहीं आती अपनी बहन का नंबर एक लुच्चे लफंगे को देते हुए? उसकी बात शांजिल को अलर्ट कर गई। उसे अपनी जानिब बढ़ते देखकर वो अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। आरिफ भाई लुच्चे लफंगे नहीं, बल्कि तुम्हारे मंगेतर हैं, इसीलिए उन्हें हर बार नंबर देता हूँ, क्योंकि वो मेरे पबजी पार्टनर जो हैं। अचानक से लफ्ज़ ज़ुबान से फिसले तो ज़ुबान दांतों तले दबा गया। हमायल की आंखें हैरत की ज़्यादती से फट गई। पबजी के कुछ लगते, अभी तुम्हें बताती हूँ। देखो हमायल, मैं नहीं, अब तुम देखो मैं तुम्हारे साथ करती क्या हूँ। मेरे साथ गद्दारी करते रहे। उसे मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ी, मगर वो उसे चकमा दिए बाहर को भागा। मैंने कहा रुको। मोटी, मैं क्यों रुकूं, तुम रुको, जिसके भागने से ज़मीन भी दुहाइयाँ दे रही है। तुम्हारे बोझ से धरती हिल रही है। मत मेरे पीछे भागो, बख्श दो मुझे। उसे चिढ़ाए आगे भाग रहा था और वो उसके पीछे, बिल्ली चूहे की तरह दोनों एक दूसरे के पीछे थे। हाथों में गुलाब के फूलों की कलियां लिए शहरजाद मुंसिफ अहमद के दरवाजे के बाहर खड़ी थी। उसने दरवाज़ा नॉक किया। इजाज़त मिलते ही वो अंदर दाखिल हुई। सुबह बखैर। ज़िंदगी, आखिरी लफ्ज़ हमेशा की तरह दिल में अदा करते मुस्कुरा दी। सुबह बखैर। ड्रेसिंग के सामने खड़े ऑफिस जाने के लिए तैयार होते अहमद ने आईने में शहरजाद को देखकर मॉर्निंग विश की, जो हमेशा की तरह सुबह के वक्त उसके कमरे में मौजूद कार्नर फ्लावर स्टैंड पर रखे वाज में मुरझाए फूल निकाले ताज़ा फूल से जाने लगी। अहमद उसकी जानिब मुड़ा। कभी कभी जब सुबह के वक्त शहरजाद उसके लिए फूल लाती तो न जाने क्यों शहरजाद पर उसे ततहीर का घुमा गुजरता। यार एमन, आपकी तबीयत कैसी है? शहरजाद की आवाज़ पर वो चौंक उठा। हाँ, बेहतर हूँ। आज मैं सोच रही हूँ आपके कमरे की सफाई मैं खुद कर दूँ। खाला भी ठीक से सफाई नहीं करती। वैसे इसकी ज़रूरत तो होती नहीं, क्योंकि मेरा कमरा साफ़ सुथरा रहता है। आप ख्वामखा ज़हमत करती हैं।
وہ آنیما وہ کہہ رہی تھیں کہ آپ کے کمرے کی صفائی ہو جانی چاہیے۔ گول مول سے جواب دیا گیا۔ ٹھیک ہے، جیسا آپ کو مناسب لگے۔ مثبت جواب دیا، پھر کچھ یاد آنے پر اسے دوبارہ مخاطب کیا۔ شہرزاد ایک بات پوچھوں؟ پوچھیے۔ کیا آپ شادی نہیں کرنا چاہتی؟ شہرزاد کے لیے یہ غیر متوقع سوال تھا۔ پل بھر کو پھول سجائے ہاتھ اس کے اپنی جگہ تھمے۔ آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ وہ اپنی جگہ سے ہٹتے کمرے کے وسط میں آ کھڑی ہوئی۔ ماں جان آپ کے لیے فکر مند ہے، ایک سے بڑھ کر ایک رشتہ آپ کے لیے آتا ہے، مگر ہر بار آپ انکار کر دیتی ہیں۔ وجہ جان سکتا ہوں؟ وہ خاموش رہی، کچھ کہہ نہ سکی۔ اس کی خاموشی احمد کی سوچ کو بھٹکانے لگی۔ کسی سے محبت کرتی ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ نظریں جھکائے ہولے سے بڑبڑائی۔ محبت کرنے والے دور تلک پھیلی محبت کی خوشبو کو محسوس کر سکتے ہیں۔ اگر میری بات میں صداقت ہے تو آپ محبت کرتی ہیں۔ اگر محبت کی بو پا گئے ہیں تو یہ بھی بتا دیں کہ میں کس سے محبت کرتی ہوں۔ ایک جھٹکے سے احمد کی جانب نظریں اٹھا کر دیکھا جو اسے ہی دیکھتے اس کے چہرے کو کھوج رہا تھا۔ جانے دیجیے، میں خود ہی بتا دیتی ہوں۔ اس سے رخ موڑے دل کا راز چھپا گئی۔ نہ جانے کیوں اسے لگا کہ اگر احمد کو اس کی محبت کی بھنک پڑی تو وہ مزید اذیت میں چلا جائے گا۔ میں محبت تو کرتی ہوں لیکن وہ میرے نہیں ہیں، اس لیے انہیں کبھی پانے کی چاہ بھی نہیں کی۔ قسمت اگر مہربان ہوئی ان کا ساتھ مل گیا تو میری خوش نصیبی ہے، نہ بھی ملا تب بھی میری خوش نصیبی کہ میرے دل نے انہیں محبت کے لیے چنا۔ پرسکون لہجہ منصف احمد کو الجھن میں ڈال گیا۔ کون ہے وہ بد نصیب جو آپ کے ساتھ سے محروم رہنا چاہتا ہے؟ یار من ان کے بارے میں یوں مت کہیں، اور رہی بات وہ کون ہے تو اگر کبھی ہمارا نصیب ایک دوسرے سے مل گیا تو آپ کو خود ہی معلوم ہو جائے گا کہ مجھے کس سے محبت ہوئی ہے۔ اگر اس کا ساتھ نہ ملا تو کیا ساری زندگی یوں ہی تنہا گزار دیں گی؟ بالکل، یہ نادانی بھرا فیصلہ ہے، تنہا زندگی کبھی نہیں گزرتی۔ آپ کی بھی تو گزر رہی ہے۔ احمد ہونٹ بھینچ کر رہ گیا۔ اگلے ہی پل آنکھوں پر نظر کی اینک لگاتے اسے الوداعی کلمات کہے اپنے کمرے سے نکل گیا، اور وہ احمد کے جاتے ہی ایک نظر احمد کے کمرے پر دوڑائی۔ ہر چیز اپنی جگہ پر موجود تھی۔ ہاں، میں نہیں بتا سکتی کہ مجھے آپ سے محبت ہے، آپ کی ایک ایک چیز سے مجھے محبت ہے۔ کھوئے ہوئے انداز میں بولتے اس کے بستر پر بیٹھتے اس کی 400 بسی مہک کو اپنی سانسوں کے ذریعے اندر اتارنے لگی۔ فضا بیگم بہت ہی پریشان تھی۔ ادھر شہرزاد کے لیے اچھے اچھے رشتے ہاتھوں سے نکل رہے تھے، اور دوسری طرف بڑوں نے فیصلہ لیا کہ بچے سمجھدار ہو چکے ہیں، عارف جاب بھی لگ چکا ہے تو ان کو نکاح کے بندھن میں باندھ دیا جائے۔ سبھی اس فیصلے پر خوش تھے ماں سوائے حمائل کے۔ وہ اپنا انکار اپنی ماں تک پہنچا چکی تھی، جس پر انہوں نے لان تان کی، مگر وہ اپنی بات سے 1 انچ بھی پیچھے نہ ہٹی۔ بھوک ہڑتال کی، خود کو کمرے میں بند کیا، مگر کسی کے کانوں پہ جوں تک نہ رینگی۔ آج ایک بار پھر وہ بہت بڑی نادانی کر چکی تھی۔ جب عارف کو نکاح سے منع کرنے پر اصرار کر رہی تھی تبھی اس کی فون پر ہوتی گفتگو فضا بیگم کے ساتھ احمد بھی سن چکا تھا۔ یہی فضا بیگم کا ضبط جواب دے گیا۔ اگلے ہی پل اس کے ہاتھ سے موبائل فون چھینے کال ڈسکنیکٹ کی۔ ہاں، بس یہی کرنا باقی تھا۔ جتنا تمہیں لاڈ پیار دیا تم اتنی ہی نافرمان اور بگڑ گئی ہو۔ کچھ تو اپنے باپ کی زبان اور اپنے بھائیوں کی عزت کا خیال کرو۔ ماں جان آپ غصہ مت ہو۔ کیوں غصہ نہ ہوں؟ دیکھ نہیں رہے کیا فساد برپا کرنے والی ہے؟ عارف کو نکاح سے منع کر رہی ہے تو اور کیا کروں؟ آپ نے میری بات سنی؟ کیوں نہیں سمجھ رہی کہ آپ لوگ مجھے قید خانے میں ڈال رہے ہیں جہاں میں سسک سسک کر دم توڑ دوں گی، اور آپ لوگوں کو میری ہڈیاں بھی نہیں ملیں گی؟ دل میں دبا خوف زبان تک آیا۔ بہتے اشکوں سے اس نے احمد کی جانب دیکھا۔ اس کی لڑکیوں سے دوستی ہے، بس اب تمہارے منہ سے ایک لفظ بھی نہ نکلے۔ دیکھیے لالا، ماما کو میری بات پر یقین نہیں لیکن اس مکار کی باتوں پر یقین ہے۔ ہاں ہے یقین، کیونکہ تمہاری بات پر احمد نے اسی وقت عارف سے پوچھ گچھ کی تھی۔ وہ صرف اس کے دوستوں کی شرارت تھی۔ حمائل نے تعصب سے ماں کو دیکھا جو اسے اپنی نہیں بلکہ عارف کی ماں لگ رہی تھی۔ لالا جان، میں خوش نہیں ہوں، مجھے حویلی سے خوف آتا ہے، پلیز مجھ پر جبر مت کریں۔ بے بسی کی انتہا کو پہنچے وہ احمد کے سامنے ہاتھ باندھ گئی۔ حمائل، یہ کیا پاگل پن ہے؟ بھائیوں کے سامنے یوں ہاتھ نہیں جوڑتے۔ حمائل کی حرکت پر اس کی جانب بڑھتے اسے اپنے حصار میں لیے سینے سے لگا گیا۔ فضا بیگم حمائل کو مسلسل گھورے جا رہی تھی۔ اچھا مت روئیں، آپ جو چاہتی ہیں وہی ہوگا، آپ کے فیصلے کو اولیت دی جائے گی، اب چپ کریں۔ اس کا سر تھپکتے اسے چپ کروانے لگا، مگر اس کی بات پر فضا بیگم فکر مند ہو گئی کہ اگر احمد نے فیصلہ بدلنے کا کہا تو وہ کیا کریں گی، کیونکہ اس کی بات سے انکار کرنے کا وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ احمد مت اس کے اتنے لاڈ لڑاؤ کہ کل کو تم بھائیوں کو ہی پریشانی اٹھانا پڑے، بجائے اس کے کہ تم اسے سمجھاؤ۔ تم اسے کہہ رہے ہو کہ پریشان مت ہو، تمہارے فیصلے کو اولیت دی جائے گی۔ ماں جان، میں بات کرتا ہوں، آپ فکر مند مت ہوں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ آنکھوں کے اشارے سے احمد نے ماں کو تسلی دی اور حمائل سے علیحدگی میں بات کرنے کے لیے کچھ وقت مانگا
जिस पर वो खामोशी से हमायल के कमरे से चली गई। अहमद यूं ही हमायल को साथ लगाए बेड की जानिब बढ़ते उसे बेड पर बिठाते खुद भी उसके साथ ही बैठ गया। उसका रोता चेहरा हाथों के प्याले में थाम गया। हमायल, मेरे बच्चे, फैसले जोश से नहीं होश से लिए जाते हैं। न जाने क्यों मुझे लगता है कि अब आरिफ से नहीं बल्कि हवेली से खौफजदा हैं। है ना ऐसा ही? आखिर में तायीद चाहिए जिस पर वो खामोश रही। मुझे मेरे सवाल का जवाब चाहिए। बताएं, आपको आरिफ से कोई मसला नहीं? आप हवेली नहीं जाना चाहती ना? उसने सर हिलाकर मस्बत जवाब दिया, जिस पर अहमद ने सुकून भरा सांस लिया। अपने दिल में दबा खौफ बाहर निकाल फेंके। जब तक मैं हूँ आप पर कोई आँच नहीं आने दूंगा, और आपके लिए आरिफ बेहतरीन इंतखाब है। आप यूँ समझे, आरिफ बाबा का नहीं बल्कि मेरा इंतखाब है। मैं जानता हूँ आरिफ ही आपके लिए अच्छा हमसफ़र साबित होगा। अहमद की बात हमायल भीगी पलकों से अहमद की जानिब देखने लगी। ये क्या कह रहे हैं आप? अभी आपने कहा कि आप मेरे फ़ैसले को अहमियत देंगे, और ये भी कहा कि वो अच्छा हमसफ़र साबित होगा। मैंने ये भी तो कहा कि आरिफ मेरा इंतखाब है, और क्या आप मेरे इंतखाब पर इनकार कर सकती हैं? आप मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं। नहीं, अपनी मोहब्बत का असर देखना चाहता हूँ कि क्या आप मेरे फ़ैसले को अहमियत देती हैं या नहीं। अहमद की बात पर कई पल वो उसे शिकवा भरी नज़रों से देखती रही। हाला, आप पे ये चालाकी वाला अंदाज बिल्कुल नहीं जचता। आप सादा दिल ही अच्छे लगते हैं। चेहरे से उसके हाथ हटाए मुंह मोड़ गई। आंखों में फिर से नमी तैरने लगी। आपको जो समझना है समझिए, मगर फ़ैसला तो अब आपके हाथ में है। चाहे तो मुझसे अपनी मोहब्बत को साबित करने के लिए बात को अहमियत दीजिएगा या इनकार कर दें। पुरसकून अंदाज लिए उठ खड़ा हुआ। वो जानता था हमायल कभी भी उसकी बात से इनकार कर ही नहीं सकेगी। जज्बाती तो वो शुरू से ही थी, इसीलिए एक पल में फ़ैसला ले लिया। ठीक है, मैं इनकार नहीं करती, कर दीजिए निकाह, मगर एक बात मैं बता दूं लाला, कि वो भी आज़र शाह की तरह ही निकलेगा, देख लीजिएगा। गुस्से से अहमद की जानिब देखे बगैर वाशरूम में घुस गई। अहमद ने सुकून भरा सांस लिया कि फ़िल वक्त हमायल का मान जाना उसके लिए बहुत बड़ी बात थी। फिर वो दिन भी आ पहुंचा जिसका आरिफ को शिद्दत से इंतज़ार था। आज के दिन वो दोनों मजबूत बंधन में बंध चुके थे। अपने कमरे में आते ही उसने सबसे पहले इस भारी हुलिये से छुटकारा पाने का सोचा कि उसी वक्त मोबाइल की मैसेज टोन बजी। उसने आरिफ का मैसेज ओपन किया। निकाह मुबारक हो अजीज़ी। ये अल्फाज उसे अपना तमस्खर उड़ाते हुए महसूस हुए। पेंडू इंसान दिल जलाने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देता। तुम्हारी मोहब्बत की ऐसी की तैसी, देख लूँगी तुम्हें। खुद से बड़बड़ाते अपना जेवर उतारने लगी कि उसी वक्त दूसरी तरफ से कॉल की जाने लगी। ना चाहते हुए भी उसकी कॉल रिसीव किए मोबाइल फ़ोन कान से लगा गई। बको, अब क्या कहना है? ये कहना था कि निकाह के बाद रुखसती होनी बाकी है, इसलिए रुखसती से पहले अपने मोटापे पर थोड़ा सा काबू पाओ। आज तो आरिफ को खुशियाँ चढ़ी थी, और ऐसा कैसे हो सकता था अपनी खुशी में हमायल की जली कुड़ी बातें ना सुनता। बस यही बकवास करनी थी या मज़ीद कुछ कहना बाकी है? बेजारियत से पूछा गया। क्या यार, हर वक्त जल्दे तवे पर बैठी जली भुनी रहती हो? कभी तो प्यार से हंसकर बात कर लिया करो। कि सारी ज़िंदगी तुम मेरे साथ ऐसा रवैया ही अपनाए रखोगी, जबकि अब तो माँ बदौलत आपके शोहर हैं। क्या हमारे बीच दुश्मनी की बजाय दोस्ती का रिश्ता कायम नहीं हो सकता? तुम पुलिस वालों की ना दोस्ती अच्छी और ना दुश्मनी। न जाने कब कहाँ किस मोड़ पर धोखा दे दो। एक बार यकीन तो करो। वो मुल्तजी हुआ। नहीं कर सकती। आईने में अपने दुल्हनापे के रूप को देखते मनफी जवाब दिया। जानता था यही जवाब आएगा। खैर छोड़ो, क्या मैं फजूल बातों में वक्त बर्बाद करने लगा। अभी जो मैंने तुम्हारे मोटापे पर चोट की वो सिर्फ तुम्हें गुस्सा दिलाने के लिए था। मुझे तुम हर रूप में प्यारी लगती हो। मेरे लिए तुम दुनिया की सबसे खूबसूरत तरीन लड़की हो। मेरी ज़िंदगी में अव्वल व आखिर तुम ही हो, और तुम ही रहोगी। आरिफ की संजीदा मध्यम सरगोशी उसके दिल के तारों को छेड़ने लगी। बस यही कहना था, मुझे अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़। काल मुनक़ता हुई। दिल ने चाहा वो ऐसे ही कानों में रस घोलता रहे और वो खामोशी से उसे सुनती जाए। अगले ही पल उसने अपने दिल को डपट दिया कि वो किस राह चलने लग पड़ा था। उसकी मोहब्बत पर नफरीन भेजे खुद ही उसकी तरफ हमकने लगी थी, और ये शायद निकाह का ही कमाल था। फिर वो जॉब में मसरूफ़ हुआ तो बहुत कम ही हमायल से बात करने का मौका मिलता। वो आरिफ के हवाले से कुछ मस्बत सोचती, लेकिन दिल की बात दिल में ही दबाए रखती। अजीब मुश्किल में फंसी थी। आरिफ की मोहब्बत की बेकदरी करने वाले अपने ही करी अल्फाज उसका मुंह चिढ़ाते। उन गुज़रते लम्हों में किस्मत की देवी शहरज़ाद पर भी मेहरबान हुई। इधर अहमद शादी से इनकारी था, और दूसरी तरफ शहरज़ाद हर आने वाले रिश्ते से इनकारी हो जाती। यहाँ फ़िज़ा बेगम ने रिवायती माँ का सबूत देते अहमद से अपनी बात मनवा कर ही दम लिया, और अहमद के हवाले से शहरज़ाद की राय मांगी तो वो इनकार की बजाय इकरार कर गई, जिस पर फ़िज़ा बेगम को खुशी हुई। और पहली बार मुंसिफ अहमद पर यह हकीकत मुनकशफ हुई कि बदनसीब कोई और नहीं बल्कि यही है जिससे शहरज़ाद मोहब्बत करती है।
وہ خاموش ہو گیا، چاہ کر بھی شہرزاد کے لیے انکار نہ کر سکا۔ شہرزاد کے چہرے سے جھلکتی خوشی اسے ایسا کرنے سے روک چکی تھی۔ ان کا نکاح ہوا اور یہی فیصلہ لیا گیا کہ شہرزاد اور حمائل کی ایک ساتھ ہی رخصتی کی جائے گی۔ گزرتا وقت اپنے ساتھ غم لایا تھا تو خوشیوں کی نوید بھی ملتی رہی تھی۔ صدقے دل سے کی جانے والی دعائیں ضرور قبول ہوتی ہیں اور اس کی دعا کو بھی قبولیت کی سند مل چکی تھی، مگر اس طرح سے ان کی ملاقات ہوگی اس نے یوں نہ سوچا تھا۔ اپنے بستر پر اوندھے منہ ڈھیر اپنی بدبختی پر رو رہی تھی، لاکھ کوشش کرتی اس منظر کو بھلانے کی مگر بھلا نہ پاتی۔ بار بار پولیس اسٹیشن کا وہ منظر آنکھوں کے سامنے گھومنے لگتا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ جو اس کے بارے میں سب کچھ جاننا چاہتا تھا، کیسے بغیر کسی جانچ پڑتال کے، کوئی کارروائی کیے بغیر انہیں جانے کا کہہ رہا تھا۔ فرید اور یہ دونوں حیرت زدہ تھے کہ اسی وقت اب کے لینڈ لائن پر کال آنے لگی، جسے رفیق نے ریسیو کرتے اسے بتایا کہ ہیرا منڈی تھانے کے انچارج کا فون ہے۔ ہیرا منڈی کے نام پر مہرو کا خون خشک ہونے لگا اور فرید بھی سمجھ چکا تھا کہ خانم نے ہی یہ کارروائی ڈلوائی ہوگی۔ ہادی ٹیبل کے کنارے پر ٹکتے ایک ٹانگ نیچے لٹکائے بیٹھا اور رفیق سے ریسیور لیے کان سے لگایا۔ دوسری طرف سے سلام دعا کے بعد چاپلوسی سے ہی بات کا آغاز کیا گیا۔ کام کی بات کرو گے تو بہتر رہے گا۔ جی سر، بہتر۔ ہادی کے روکھے پھیکے لہجے پر انسپکٹر اپنی جگہ کھسیا کر رہ گیا۔ سر، وہ ہیرا منڈی کی ایک لڑکی کو کل گرفتار کیا گیا ہے، وہ بھی غلط فہمی میں۔ غلط فہمی میں؟ اپنی داڑھی کو سہلاتے ہوئے ہادی نے سوال کیا۔ ویسے بات تو سچ تھی۔ جی سر، غلط فہمی۔ وہ لڑکی ہیرا منڈی کی نامور طوائف عالم آرا عرف خانم کی رنڈی ہے۔ اس لڑکی کے کام کا لائسنس بنا ہوا ہے، وہ اپنے کام میں آزاد ہے۔ خانم کے نام پر ہادی بمشکل اپنے اندر اٹھتے طوفان پر قابو پا سکا۔ سر، آپ کہیں تو میں تمام ثبوت لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاتا ہوں۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں۔ اگر ایسی بات ہے تو میرا کارروائی کرنا بنتا ہی نہیں، چھوڑ دیتا ہوں اسے۔ اور ایک بات اور، یہ جو عالم آرا عرف خانم نامی خاتون ہے نا، اس تک بس میرا ایک پیغام پہنچا دو کہ اپنے محل سرائے کا گند اپنے تک ہی محدود رکھے، دوسرے شہروں اور علاقوں میں پھیلانے کی ضرورت نہیں، ورنہ اگلی بار یہ لائسنس نام کا لالی پاپ مجھے نہیں کھلا سکے گی۔ اپنی بات اس تک پہنچائے ہادی نے ریسیور کریڈل پر پٹکا اور سپاٹ چہرہ لیا ان کی جانب متوجہ ہوا۔ بڑی اونچی اپروچ ہے اس خراٹ خانم نامی خاتون کی، لائسنس پر دھندا کرواتی ہے یہ تو۔ اب اس حساب سے تو میں کارروائی کر ہی نہیں سکتا۔ تھانے کے انچارج نے بتایا کہ اس لڑکی کے کام کا بھی لائسنس بنا ہوا ہے۔ بات کرتے ہادی ٹیبل سے نیچے اترا، اپنے اور مہرما کے بیچ موجود چند قدموں کا فاصلہ طے کرتے اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ اپنی سلگتی نظریں مہرو کے چہرے پر گاڑ گیا، جس کا تھپڑوں سے سرخ چہرہ ایک پل میں زردی چھلکانے لگا۔ بھئی، اب جب حکومت نے تم لوگوں کو لائسنس دیے ہوئے ہیں غلاظت پھیلانے کے، تو ہم لوگ کہاں تک اس غلاظت کو ختم کرتے رہیں گے؟ ہمارے ساتھ تو وہی حساب ہو رہا ہے کہ ناک کی غلاظت گال پر لگا رہے ہیں۔ ایک طرف کی غلاظت صاف کرنے کے چکر میں یہ غلاظت دوسری طرف پھیل جاتی ہے۔ اب کہاں سے کیا کیا صاف کریں؟ پینٹ کی جیب میں دونوں ہاتھ پھنسائے بغیر پلکیں جھپکے اپنی شعلے برساتی نظریں مہرما کی پلکوں پر چمکتے موتیوں پر ٹکائے اسے گھور رہا تھا۔ نہ جانے کیوں اسے اس حالت میں دیکھ کر برا لگ رہا تھا۔ پہلی بار مجھے کسی عورت کو پہچاننے میں غلطی ہوئی ہے۔ بدنام زمانہ کی باسی کو ایک شریف عورت کا تاج پہنا بیٹھا۔ معذرت چاہوں گا محترمہ، جو تمہاری حرام کی کمائی پر لات مار دی، تمہاری وہ خوبصورت رات تباہ کر دی۔ کیسے ٹھنڈے ٹھار لہجے میں تھپڑوں کی بوچھاڑ کر گیا تھا۔ مہرو کو لگا کمرے کی بوجھل فضا گھٹن زدہ ہونے لگی ہو، اس کا سانس بند ہونے لگا۔ لے جاؤ اسے یہاں سے، کیونکہ اس جیسی لڑکی پر جو دھندا کرنے کا لائسنس لیے پیدا ہوئی ہے، اس پر میں کوئی کارروائی نہیں کر سکتا، نہ ہی کوئی پوچھ پڑتال، کیونکہ یہ اپنے کام میں آزاد ہے۔ اس کے حواس معطل ہونے لگے، نیم مردہ ٹانگیں اس کے وجود کا بوجھ سہارنے سے انکاری ہوئی۔ تو کیا وہ جان چکا تھا کہ وہ ایک پیدائشی طوائف ہے؟ دل کیا زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ اب کھڑے کھڑے لک کیا دے رہے ہو تم لوگ؟ رفیق، انہیں باہر کا رستہ دکھا دو۔ فرید ساکت کھڑی مہرما کی طرف بڑھتے اس کا یک ہاتھ پکڑ کر لے جانے کے لیے پلٹا، اور ابھی وہ 2 قدم ہی چل پائے تھے کہ او لڑکے سن، روبدار آواز پر ان کے قدم رکے۔ فرید نے پلٹے بغیر سر گھمائے پیچھے کھڑے ہادی کو دیکھا۔ تو کیا لگتا ہے اس کا؟ فرید جواب دینے کی بجائے نفی میں سر ہلا کر رہ گیا۔ پھر ٹھیک ہے، پورا اسرار انداز میں بولتے وہ عقب سے نکلتے پھر سے مہرما کے سامنے دیوار بن کر کھڑا ہوا۔ اے لڑکی، ایک بات تو بتاؤ، کیا سچ میں تمہارے پاس کام کا لائسنس ہے؟ مہرو کا چہرہ پسینے کے ننھے ننھے قطروں سے تر ہونے لگا، سینے میں سانس اٹکنے لگا، اس کا لرزتا مومی ہاتھ اپنی گردن تک آیا۔ کیوں اس کی ذات کا تماشا بناتے اس کی عزت کی دھجیاں بکھیر رہا تھا؟ اگر ایسا ہے تو ایک رات میرے ساتھ گزارو گی؟
हल्की सी जुम्बिश से गर्दन महरू की तरफ झुकाते सरगोशियाना अंदाज में पुनकारा, जैसे सिर्फ फरीद और महर माँ ही सुन सके। महरू को लगा जैसे उसके कानों में पिघला हुआ शीशा उंडेल दिया गया हो, जबकि फरीद बमुश्किल अपने हाथों की मुट्ठियां जब्त किए ऐसी गलीज बात पर बर्दाश्त कर पाया। जितना पैसा कहोगी मैं। वो अपनी बात पूरी भी नहीं कर पाया था कि उसके देखते ही देखते महरमा किसी कटी हुई टहनी की तरह नीचे को गिरती उसके कदमों में ढेर हो गई। ले जाओ इसे यहाँ से और संभाल कर रखो इसे, नागवार लहजे में बोलते अपनी सीट पर जा बैठा और सामने खुली हुई फाइल देखने लगा। अभी भी उस सफाक की सफाकियत उसकी तल्ख बातें याद करके रो रही थी। बहुत ही सफाक हो तुम, एक पल में तुमने मेरी हस्ती को अपने करीब लफ्ज़ों से रौंद डाला। इतनी तकलीफ़ तो शायद मुझे अपने तवाइफ होने पर नहीं हुई जितनी अजियत तुम्हारे लफ्ज़ों ने दी। नहीं हूँ मैं धंधा करती औरत, नहीं है मेरे पास गलीज़ काम करने का लाइसेंस, नहीं कमाती मैं हराम पैसा, नहीं करती मैं अपने तन का सौदा। हर बार सामने आकर एहसान भी करते हो और अपने तल्ख लफ्ज़ों से मेरी रूह को घायल भी। मैंने सच कहा था कि अगर तुम्हें मेरे बारे में मालूम हो जाए तो तुम मुझे एक औरत नहीं बल्कि एक गाली समझोगे, मेरे मुंह पर थूक कर चले जाओगे, और तुमने ऐसा ही किया। मेरा कहा सच साबित कर दिखाया। अरे नहीं मानती मैं तुम्हें शरीफ मर्द। तुमने कहा पहली बार तुमसे एक औरत को पहचानने में गलती हुई है। एक बदनामे ज़माना की बासी एक शरीफ औरत का ताज पहना बैठे। हाँ, मैं भी इकरार करती हूँ कि मुझसे भी तुम जैसे मर्द को पहचानने में गलती हुई है जो तुम्हें शरीफ समझ बैठी। नहीं हो तुम शरीफ मर्द। जो ही तुम्हें मालूम हुआ कि मैं एक तवाइफ हूँ, उसी वक्त मेरी एक रात की कीमत लगा बैठे। तुमने भी मुझे तवाइफ ही समझा, मुझ में बसती एक औरत को नहीं पहचाना। मुझे एक औरत नहीं समझा। अगर औरत समझते तो मुझसे एक रात की सौदेबाजी ना करते। तुम मर्दों के नज़दीक तुम्हारे अपने घरों की औरतें ही इज़्ज़तदार होती हैं, दूसरों की नहीं। उसे अपनी पहली मुलाकात में कहे गए जुमले याद आए। उसकी आवाज़ तकिए में ही दबकर रह गई। घुटी घुटी सिसकियाँ कमरे में गूंजते उसकी हालत पर मातम कुना थी।